एपिसोड 70। उसके दिमाग में झक्कड़ से चल रहे थे और गम और गुस्से का एक तूफान सा दिल में बरपा था। माजिदा के सिलसिले में कादिर शाह के किए गए इंकशाफ ने उसकी हस्ती को हिला कर रख दिया था और उसने खुद पर जब्त के जो बंधन बांध रखे थे वो सब टूटने लगे। शदीद गुस्से में भरी वो उसी वक्त कैंप से रवाना हो गई और अब उस शख्स के घर की तरफ जा रही थी जहां जाने का इरादा उसने तर्क कर दिया था। लेकिन अब सोच रही थी कि हर शख्स काबिल माफ़ी नहीं होता। माफ़ इंसानों को किया जाता है, मूजी जानवरों का तो सर कुचल देना ही मुनासिब होता है। वो उस बदकिरदार आदमी को ठिकाने लगा देती तो यकीनन उसे और उसके खानदान को नुकसान उठाना पड़ता, लेकिन दुनिया खुद एक मूजी से निजात मिल जाती। टैक्सी जितनी रफ्तार से उसके मतलूबा मकाम की तरफ दौड़ती जा रही थी, उसका दिमाग भी इतनी तेजी से सोचने में मसरूफ था। वो सोच रही थी कि आज वो किसी सूरत नहीं चूकेगी और अपने पर्स में मौजूद तेज धार छुरी उस रजील आदमी के सीने में घोंप कर रहेगी जिसने उसके लिए जिंदगी को डरावना ख्वाब बनाकर रख दिया था। ये कोई मामूली बात तो नहीं थी कि वो जिसकी दुनिया कागज और कलम की नज़ाकतों तक महदूद थी अब अपने पर्स में एक तेज धार छुरी लिए फिरती थी। बहुत पहले जानी से हासिल करदा चाकू तो दिल्ली से लाहौर आते हुए उसके दूसरे सामान के साथ ही गुम हो गया था और ये तेज धार छुरी उसने बेगम आसिफा अली के बावर्ची खाने से हासिल की थी। लाशऊरी तौर पर वो खौफजदा रहती थी कि जो उस पर एक बार बीती है कहीं इससे दोबारा वास्ता ना पड़ जाए, इसलिए खुद हिफाजती के पेश नज़र उसने ये तेज धार वाली पतली सी छुरी अपने पर्स में रख ली थी जो असदुल्ला के मिल जाने और एक घर का तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो जाने के बावजूद भी मुस्तकिल उसके पर्स में ही रहती थी। टैक्सी ने उसे उसके मतलूबा पते पर पहुंचाया तो वो ड्राइवर को उसका किराया अदा करके नीचे उतरी और बड़े से गेट के साथ सुतून पर लगी सुनहरी नेम प्लेट को दांत भींच कर घूरने लगी। सुनहरी नेम प्लेट पर स्याह रंग के हिंसों से साहिब खाना का नाम लिखा था, दिलदार आगा। जी बेगम साहब। उसके घंटी का बटन दबाने पर अंदर से चौकीदार नमूदार हुआ और उसकी जानिब सवालिया नजरों से देखने लगा। मुझे दिलदार आगा से मिलना है। आप कौन? हम क्या बोले सबको? मेरा नाम जूलियट है और मैं उनकी बेगम की दोस्त हूं। उसने दांत खिचखिचाकर जवाब दिया तो वो उसके अंदाज को हैरत से देखता हुआ वापस पलट गया। 1 मिनट बाद वापस आया तो उसके लिए दरवाजा खोला और उसे अदब से अंदर आने को कहा। कोठी खासी वसी और अरीज थी और सामने ही 2 चमचमाती हुई गाड़ियां नजर आ रही थीं। चौकीदार उसे कोठी की रहायशी इमारत के मरकजी दरवाजे तक ले गया और खुद वहीं रुककर उससे बोला, बरामदे में सीधा जाकर आखिर में दाएं हाथ पर सीढ़ियां ऊपर जा रही हैं। ऊपर उल्टे हाथ पर जो तीसरा दरवाजा नजर आए आपको उसमें जाना है। हमने इंटरकॉम पर इत्तला कर दिया है। वो तहफीमी अंदाज में सर को जुम्बिश देकर उसकी हिदायत के मुताबिक आगे बढ़ने लगी। उसे हैरत थी कि आगा ने उसे ऊपरी मंजिल पर क्यों बुलवाया है। उसूलन तो ड्राइंग रूम निचली मंजिल पर ही होता है और मेहमानों को वहीं बिठाया जाता है। आगा उसे ड्राइंग रूम से हटकर किसी दूसरे कमरे में बुलाकर क्या जताना चाहता था? बहरहाल उसका जो भी मकसद था वो तो अपने दिल में सिर्फ और सिर्फ एक मकसद लेकर यहाँ आई थी और वो था आगा की मौत। मतलूबा कमरे के दरवाजे पर पहुंचकर उसने दस्तक दी तो दरवाजा फौरन खुल गया। दरवाजा खोलने वाली हस्ती को देखकर वो बुरी तरह चौंकी। सना तुम? ये तुम्हें क्या हो गया? वहां तवक्को के बरखिलाफ दिलदार आगा के बजाय उसकी बीवी मौजूद थी। माजी की उस सना से बहुत मुख्तलिफ नजर आ रही थी जो उसके साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ती रही थी, बल्कि ये वो सना तो थी नहीं जिससे वो बम्बई में दिलदार आगा के फैमिली इंटरव्यू के सिलसिले में मिली थी। कल और आज की सना में बहुत फर्क था। कल की सना सेहतमंद और खुशहाल औरत थी और आज उसके सामने जो सना खड़ी थी वो तो जैसे घुल कर रह गई थी। हड्डियों के ढांचे पर सिर्फ खाल मंडी हुई थी और ये खाल भी जैसे झुलस कर रह गई थी। अंदर आ जाओ जूली। मैं खुद बड़ी शिद्दत से तुमसे मिलने की ख्वाहिशमंद थी, लेकिन तुमसे कोई राब्ता ही नहीं हो पा रहा था। तुम्हारे न्यूज़पेपर के ऑफिस फ़ोन किया, लेकिन वहां से भी तुम्हारा कुछ पता नहीं चला। मैं बहुत परेशान थी कि तुमसे मुलाकात हो भी सकेगी या नहीं। अच्छा हुआ कि तुम खुद चली आई। ड्राइवर ने इंटरकॉम पर तुम्हारा नाम लेकर बताया कि तुम आगा से मिलना चाहती हो, लेकिन मैंने सोचा पहले मैं तुमसे मुलाकात कर लूँ तो शायद आगा से मुलाकात की ज़रूरत ही बाकी ना रहे। वैसे भी वो इस वक्त सो रहा है। उस जैसे आदमी से मुलाकात के लिए ये वक्त मुनासिब नहीं है। वो तो रात का बादशाह है जो दिन में किसी खास काम की सूरत में ही जागता है। पाकिस्तान आकर तो उसकी किस्मत और भी खुल गई है। अपने जैसे मफाद परस्तों के साथ मिलकर वो खूब मजे कर रहा है। सना उसे अपने साथ कमरे के अंदर लाई। जूली महसूस कर रही थी कि बोलते हुए सना की सांस फूल रही है। वो जितनी कमजोर और नहीफ हो गई थी उसके लिए बोलना भी यकीनन एक पुरमुशक्कत काम था, लेकिन वो यूं बोलती जा रही थी जैसे पता नहीं कब से ये सब कहने का इंतजार कर रही हो। उसे सना की हालत और रवैये दोनों पर हैरत हो रही थी। सना के अल्फाज उसके लिए एक पहेली की मानंद थे और वो समझ नहीं पा रही थी कि सना उससे इतनी शिद्दत से मुलाकात की हाँ क्यों थी, हालांकि वो तो खुद उसे मना कर चुकी थी कि वो उससे राब्ते में नहीं रहना चाहती।
تمہارے لیے کوئی جوس یا چائے وغیرہ منگواؤں؟ نہیں۔ اس کے انکار میں بہت سختی تھی۔ ثنا نے بھی اصرار نہیں کیا۔ اس وقت مجھے کچھ کھانے پینے کی خواہش نہیں ہے۔ تم مجھے بتاؤ تم مجھ سے کیوں ملنا چاہتی تھی؟ بلکہ اس سے بھی پہلے یہ بتاؤ کہ تمہارا یہ حال کیسے ہو گیا؟ کیا تم بیمار ہو؟ مجھے رحم کا کینسر ہے اور شاید میں زیادہ دن زندہ نہ رہ سکوں، اسی لیے تو میں تم سے ملنا چاہتی تھی۔ تم نے علاج نہیں کرایا؟ تمہارے پاس تو وسائل ہیں، تم بیرون ملک بھی علاج کے لیے جا سکتی ہو۔ اسے دکھ ہوا۔ ہندوستان سے آنے کے فوراً بعد میں اور آغا کچھ دن کے لیے لندن گئے تھے۔ وہیں کے ایک اسپتال میں بیماری کی تشخیص ہوئی تھی۔ آغا نے مجھ سے کہا کہ میں لندن میں رک جاؤں اور اپنا علاج کروا لوں، لیکن میں راضی نہیں ہوئی۔ میرے لیے زندگی اتنی اہم چیز کا نام نہیں ہے کہ میں اس کی چاہ میں دیار غیر میں تنہائی کا عذاب اور علاج کی اذیتیں اٹھاتی۔ میں آغا کے سمجھانے کے باوجود واپس لوٹ آئی۔ تم ہی بتاؤ کہ آغا جیسے شخص کے ساتھ رہنے کے لیے کون زندگی کی چاہ کر سکتا ہے؟ زندگی تو اپنے من پسند ساتھی کے ساتھ جینا ہی اچھا لگتا ہے نا۔ ثنا جیسے کسی خیال میں کھو گئی اور اسے حیرت ہوئی کہ وہ اب بھی عارف کو اپنے دل میں بسائے ہوئے ہیں۔ زمانہ طالب علمی میں ثنا کی عارف کے لیے پسندیدگی کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی، لیکن وہ اپنے اور عارف کے اسٹیٹس میں واضح فرق کی وجہ سے اسے اپنانے کی ہمت نہیں کر سکی تھی۔ پھر درمیان میں جولیٹ کا معاملہ بھی تھا۔ ان دنوں عارف اس کی محبت میں مبتلا تھا اور ثنا جیسی امیرزادی بھی اس کے دل کو نہیں بھاتی تھی۔ تمہیں پتہ ہے جولی، جب ہم ساتھ پڑھتے تھے تو مجھے تم سے کتنا حسد محسوس ہوتا تھا، بلکہ حسد بھی شاید چھوٹا لفظ ہے۔ میں تو دل ہی دل میں تم سے نفرت کرتی تھی۔ میرے سامنے تمہاری کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، پھر بھی عارف تمہیں مجھ پر ترجیح دیتا تھا۔ میرے لیے وہ دن کتنے اذیت ناک تھے یہ میں ہی جانتی ہوں۔ میں ہر پل جلتی کرتی رہتی تھی۔ ایک تو مجھے عارف جیسے آدمی سے محبت ہو گئی تھی جو میرے اسٹیٹس سے میچ نہیں کرتا تھا، اور دوسرے تم بھی میری راہ میں رکاوٹ بنی ہوئی تھی۔ میں گھر والوں سے ضد کر کے کسی طرح انہیں مخمل میں ٹاٹ کا پیوند لگانے پر راضی کر بھی لیتی تو عارف کے دل کا کیا کرتی؟ جہاں تمہاری تصویر سجی ہوئی تھی میں اسے اپنا بھی لیتی تو ہر وقت اسی وہم میں مبتلا رہتی کہ اس کے دل میں تم ہی ہو۔ اس لیے میں نے اسے پانے کا خیال دل سے نکال دیا اور آغا کا رشتہ قبول کر کے اس سے شادی کر لی۔ تم شاید کبھی نہ سمجھ سکو کہ اپنے من پسند آدمی کو چھوڑ کر کسی دوسرے شخص کی سیج سجانا کتنا تکلیف دہ عمل ہوتا ہے، اور اگر وہ شخص آغا جیسا ہو تو زندگی کتنی مشکل ہو جاتی ہے۔ آغا ایک انا پرست، ہٹ دھرم اور عیاش آدمی ہے جس کے لیے بیوی کوئی خاص حیثیت نہیں رکھتی۔ مجھ سے شادی اس نے میرے اسٹیٹس کی وجہ سے کی تھی۔ اس جیسے شخص کے لیے شادی صرف ایک معاشرتی تقاضے کا نام ہے جو اپنے اسٹیٹس کی عورت سے بندھن باندھ کر اس نے پورا کر دیا۔ میرے جذبات اور احساسات کے بارے میں جاننے کی اس نے کبھی کوئی کوشش نہیں کی۔ اس گھٹن میں بھی میں جینے کی راہ نکال لیتی اگر مجھے اولاد کی نعمت مل جاتی تو۔ میں تو اس سے بھی محروم رہی۔ ایسے میں تم آغا کے انٹرویو کی فرمائش لیے مجھ سے آن ملی۔ حسد و نفرت سے جھلستا میرا دل تمہیں سامنے پا کر آگ بگولا ہو گیا اور میرے اندر پکتے لاوے کو بہنے کی راہ مل گئی۔ کاش تم دوبارہ مجھے نہ ملی ہوتی جولیٹ۔ ثنا حسرت سے بولتی ہوئی سانس لینے کو رکی اور سامنے میز پر رکھے ایک جگ سے گلاس میں پانی انڈیل کر پینے لگی تو اس نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ یہ بات تو وہ بھی سمجھتی تھی کہ عارف کے حوالے سے ثنا کے دل میں اس کے لیے کچھ رقیبانہ جذبات ہو سکتے ہیں، لیکن وہ جذبات اتنے توانا تھے کہ ثنا باقاعدہ اس سے شدید نفرت میں مبتلا تھی۔ اس بات کا اسے قطعی اندازہ نہیں تھا، اور اب اسے یوں لگ رہا تھا کہ اس کے سامنے کوئی انکشاف ہونے جا رہا ہے۔ تمہارا دوبارہ میرے سامنے آنا بارود کے ڈھیر کو تیلی دکھانے کے مترادف ہوا۔ اپنے غصے اور پاگل پن میں نے تمہاری زندگی برباد کرنے کا فیصلہ کر لیا اور سوچا کہ اگر عارف میرا نہیں ہو سکا تو میں اسے تمہارا بھی نہیں ہونے دوں گی۔ آغا کی خراب شہرت کا فائدہ اٹھا کر میں نے ایک سازش تیار کی اور دولت کے بلبوتے پر اس کے پیے کو اپنے ساتھ شامل کر لیا۔ تمہیں آغا کے حوالے سے جتنے بھی تحائف بھجوائے گئے اور جتنی بھی فون کالز کی گئیں وہ سب صرف ایک دھوکہ تھا۔ ہم صرف تمہیں یہ باور کروا رہے تھے کہ آغا جیسے عیاش طبیعت کا آدمی تمہارے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ پھر میرے حکم پر تمہیں اغوا کر کے بے ہوشی کی حالت میں تمہارے ساتھ بدسلوکی کی گئی۔ ہوش میں آنے کے بعد ایک بیوٹیشین کی مدد سے تمہیں فرار کروانا بھی میرے منصوبے کا ایک حصہ تھا۔ میں ہندوستانی مرد کی روایتی سوچ سے واقف ہوں، اس لیے جانتی تھی کہ ایک اغوا شدہ، عصمت سے محروم رہ جانے والی بدنام لڑکی کو عارف کبھی نہیں اپنائے گا۔ اس وقت اپنے عمل سے مجھے بہت سکون ملا تھا اور میں سوچتی تھی کہ عارف کو تمہارا نہ ہونے دے کر میں نے سب کچھ پا لیا ہے۔ لیکن ہر گزرتے دن کے ساتھ میرے دل کی تسکین کم ہوتی چلی گئی اور قدرت کی طرف سے سزا کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ مجھے پتا چلا کہ میری بے اولادی کی وجہ میرا بانجھ پن ہے۔ اس انکشاف کے بعد میرے دل کا سکون لٹ گیا، لیکن اس وقت مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اپنے جرم کا اعتراف کر سکتی۔ مجھ سے یہ اعتراف کروانے کے لیے قدرت نے مجھ پر ایک اور وار کیا اور میں نے کینسر جیسے موذی مرض میں مبتلا ہو کر جانا کہ اس فانی وجود کے جذبات کی تسکین کے لیے کسی کی زندگی برباد کر دینا کتنی بڑی حماقت اور ظلم ہے۔
خود پر ہونے والے اس ادراک کے بعد ہی میں نے تمہیں بہت تلاش کرنا چاہا اور ناکام ہونے کے بعد دعا کرتی رہی کہ خدا ایک بار تمہیں مجھ سے ملوا دے تو میں تم سے اپنے جرم کی معافی مانگ سکوں۔ مجھے معلوم ہے کہ تم مجھے معاف نہیں کرو گی، لیکن میرے دل سے بوجھ ہٹ گیا ہے کہ اب تک تم دھوکے کا شکار تھی اور اپنے اصل مجرم کو نہیں جانتی تھی۔ اب چاہو تو تم مجھ سے اپنے ساتھ کی گئی زیادتی کا بدلہ لے سکتی ہو، لیکن یقین جانو کہ تمہارا کوئی بھی انتقام اتنا شدید نہیں ہو سکتا جتنی شدید سزا مجھے قدرت دے رہی ہے۔ موت قطرہ قطرہ کر کے میرے وجود میں اترتے ہوئے ہر پل مجھے احساس دلاتی ہے کہ اذیت کسے کہتے ہیں۔ میرے ساتھ شریک جرم تمہارا دوسرا مجرم بھی قدرت کے انصاف کا شکار ہو چکا ہے۔ آغا کا وہ پیے جس نے دولت کے لالچ میں میرا ساتھ دیا تھا، ہمارے پاکستان مائگریٹ کرنے سے پہلے چھٹی لے کر اپنے گھر گیا تھا کہ اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر خود بھی پاکستان آ جائے گا، لیکن اسے ایسا کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ جب وہ اپنے گھر پہنچا تو وہ شب برات کا دن تھا اور دوسرے لوگوں کی طرح اس کے بیوی بچوں نے بھی چراغاں کرنے اور پٹاخے پھوڑنے کا انتظام کر رکھا تھا۔ ماں نے بڑے لڑکے کے ہاتھ میں اچھی خاصی رقم دے دی تھی اور وہ ڈھیروں پٹاخے، پھلجھڑیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ اٹھا لایا تھا۔ اس بچے ہی کی کسی غلطی سے اس بارودی سامان میں آگ لگی اور لوگوں نے ہلکا سا دھماکہ سنا۔ آگ اتنی تیزی سے پھیلی کہ کوئی کچھ نہ کر سکا۔ سنا ہے گھر میں جگہ جگہ جلتے گھی کے چراغوں نے بھی آگ کو پھیلانے میں اہم کردار ادا کیا۔ آقا کا پیے بیوی بچوں کو آگ سے بچا کر نکالنے کے چکر میں خود بری طرح جھلس گیا، پر کسی کو بچا نہیں سکا۔ ماں اور دونوں بچے اسی دن مر گئے اور خود وہ 3 دن اذیت میں اسپتال میں گزار کر اپنی جان کی بازی ہار گیا۔ اب تم خود ہی اندازہ کرو کہ وہ کیسی تکلیف دہ موت سے دوچار ہوا ہوگا۔ اگر تم چاہتی بھی تو اسے ایسی موت نہیں دے سکتی تھی۔ تمہارے لیے تو آسمان سے انصاف اترا جولیٹ، تمہیں برباد کرنے والوں میں سے کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آیا، اور میں تمہارے آسودہ چہرے کو دیکھ کر پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ تم بہت سکون میں ہو۔ ثنا بولتے بولتے ہانپنے لگی، لیکن وہ اس کی حالت پر توجہ دینے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ ثنا کی سنائی اس طویل داستان میں ہونے والے پے در پے انکشافات نے اسے ہلا کر رکھ دیا۔ بظاہر وہ اپنی جگہ بالکل ساکت بیٹھی تھی، لیکن اس کی ہستی کسی طوفان کی زد میں تھی۔ ماضی کا ایک ایک لمحہ کسی فلم کی طرح برق رفتاری سے اس کے ذہن سے گزر رہا تھا۔ اسے یاد آ رہا تھا کہ وہ کیسے دیوانہ وار آغا سے انتقام لینے کے لیے بے قرار پھرتی تھی، لیکن ہر بار غیب سے آغا کی جان بچانے کا انتظام ہو جاتا تھا۔ جو جرم آغا نے کیا ہی نہیں تھا اسے اس کی سزا ملتی بھی تو کیوں کر۔ اس موقع پر اسے اپنے بمبئی کے رہائشی محلے کی نکڑ پر بیٹھنے والا فقیر بھی شدت سے یاد آیا، جو اس کے دیے سکوں کو کھوٹا قرار دے کر پھینک دیا کرتا تھا اور اسے جتاتا تھا کہ اس کے پاس سارے سکے کھوٹے ہیں اور اسے کھرے کی پہچان نہیں ہے۔ اسے واقعی پہچان نہیں تھی، اور وہ عارف جیسے کھوٹے سکے کو دل سے لگائے محب اللہ اور فاروق جیسے کھرے سکے کو ٹھکراتی چلی جاتی تھی۔ اور ان دنوں جب وہ آغا سے انتقام لینے کے لیے دیوانی ہوئی جا رہی تھی، تب بھی اس فقیر نے اسے جتایا تھا کہ وہ غلط سمت پر دوڑ رہی ہے، پر وہ سمجھی نہیں تھی۔ وہ راہ سمجھانے والوں کی باتیں نظر انداز کر کے اسی راستے پر بھاگتی جا رہی تھی جس راستے پر اسے بھٹکا کر ڈالا گیا تھا، لیکن اس کی تمام تر حماقتوں کے باوجود اللہ نے اس کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ وہ ہر بار اپنے ارادوں میں ناکام کر دی گئی تھی، اور اللہ کی بے آواز لاٹھی نے اس کے اصل مجرموں کو بہت خاموشی سے ان کے انجام سے دوچار کر دیا تھا۔ تم آغا سے کیوں ملنا چاہتی تھی جولیٹ؟ تمہیں اس سے کوئی کام تھا یا پھر؟ ثنا کو احساس ہو گیا کہ وہ اس کی بات نہیں سن رہی، اس لیے اس نے قریب آ کر اس کا شانہ ہلایا۔ ثنا کے پوچھنے پر اسے ہوش آیا کہ وہ یہاں ماجدہ کی وجہ سے آئی ہے۔ قادر شاہ نے اسے بتایا تھا کہ ماجدہ کو اس نے دلدار آغا کے حوالے کیا ہے، اور اس نے سوچا تھا کہ آج دلدار آغا کا قصہ ہی تمام کر دے گی تاکہ ماجدہ اور اس جیسی دوسری لڑکیوں کو اس شخص سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے، لیکن یہاں آ کر اسے جو کچھ سننے کو ملا اس نے اس کے حواس گم کر دیے۔ اب خیال آیا تو ثنا سے بولی، تمہارے شوہر نے مہاجرین کے کیمپ سے اغوا شدہ ایک لڑکی کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے، اس کا نام ماجدہ ہے اور وہ عارف کی چھوٹی بہن ہے۔ عارف اتنا غیرت مند تھا کہ میرے دامن پر داغ دیکھ کر اپنے سارے قول و قرار بھلا دیے تھے۔ اب اپنی بہن کے دھندا کرنے پر اس کی روح تڑپتی ہوگی۔ تم عارف سے محبت کا دعویٰ کرتی ہو، اس محبت کا ثبوت دینے کے لیے ماجدہ کے لیے کچھ کر سکو تو شاید گناہوں کا کفارہ ادا ہو جائے۔ عارف مر گیا؟ پر کیسے؟ ہندوستان سے پاکستان آتے ہوئے وہ بلوائیوں کے حملے میں شدید زخمی ہو گیا تھا۔ جان تو بچ گئی تھی، لیکن وہ ہمیشہ کے لیے معذور ہو گیا۔ معذوری اور بے بسی کی زندگی سے تنگ آ کر ایک دن اس نے خود ہی اپنی جان لے لی۔ اس کے خاندان میں سے صرف اس کی سب سے چھوٹی بہن ماجدہ ہی باقی بچی ہے، جو مجھے ملنے والی اطلاع کے مطابق آغا کے قبضے میں ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ تم اس لڑکی کے لیے کچھ کرو۔ عارف کی موت کا قصہ نہایت اختصار سے بیان کر کے اس نے ایک بار پھر ماجدہ کے سلسلے میں ثنا پر زور ڈالا۔ میں بچاؤں گی ماجدہ کو، میں عارف کی روح کو تڑپتا نہیں چھوڑ سکتی۔ اس کی روح کے سکون کے لیے مجھ سے جو کچھ ہو سکا میں ضرور کروں گی، شاید اسی میں میری بھی نجات ہو۔
सना सदमे की हालत में थी। उसने निढाल सी कैफियत में अपना सर सोफे की पुट से टिकाकर आंखें बंद कर ली और सरगोशी में जाने खुद से या उससे अहद कर रही थी। उसके लिए सना का ये अहद काफी था। उसने खामोशी से अपना विजिटिंग कार्ड वहां छोड़ा और खुद बाहर निकल गई। आज जो कुछ उसे मालूम हुआ था उसने उसकी कैफियत इतनी अजीब कर दी थी कि वो फिलहाल खुद को कुछ भी करने के काबिल नहीं पा रही थी। इसलिए दोबारा कैंप जाने के बजाय घर वापस जाने का फैसला किया। घर पहुंचकर सबसे पहले उसका सामना चांदबानो से हो गया। चांदबानो के चेहरे पर गैर मामूली खुशी के तासुरात थे और लगता था कि वो किसी से अपनी खुशी बांटने के लिए बेचैन हो। उसके बेवक्त घर वापस लौटने पर ताज्जुब का इजहार करने के बजाय खुशी से चहकती आवाज में बोली, अच्छा हुआ जमीला बाजी, आज आप जल्दी घर वापस आ गई। हम एक बहुत बड़ी खुशखबरी सुनाने के लिए बड़ी शिद्दत से आपका इंतजार कर रहे थे। अच्छा, तो क्या वो तुम्हारे शहजादे साहब आ गए हैं? बिल्कुल दुरुस्त अंदाजा लगाया आपने। अल्लाह ने हमारी दुआएं सुन ली और उन्हें सही सलामत यहाँ तक पहुँचा दिया। हमें नहीं मालूम था कि हमारी दुआओं की कबूलियत में हमारे मोहसिनों की खुशी भी पोशीदा है। आज का दिन तो हमारे साथ साथ आपके खानदान के लिए भी बहुत बड़ी खुशी लेकर आया है। खुशी से निहाल चांदबानो जाने क्या कुछ कह रही थी और कौन सी पहेलियां बुझवा रही थी। उसके दिमाग में इतनी ताकत नहीं रही थी कि फिलहाल वो इन पहेलियों को बूझ सके। अभी तो वो सना के किए गए इंकशाफात के बोझ से ही लर्जीदा थी। मजीद कोई बोझ कैसे उठाती। चनाचे चांदबानो की खुशी से दमकती आंखों को नजरअंदाज करके नरमी से बोली, मेरी तबीयत कुछ अच्छी नहीं है चांदबानो। मैं कुछ देर अपने कमरे में आराम करना चाहती हूँ। तुम बुरा मत मानना, मैं शाम को तफसील से तुम्हारी पूरी बात सुनूंगी। आप कहें तो डॉक्टर साहब को फोन करके बुलवा लूं, आपके लिए कोई दवा तजवीज कर देंगे। चांदबानो अपनी खुशी फरामोश करके फौरन उसके लिए तशवीश में मुब्तला हुई। नहीं, डॉक्टर की जरूरत नहीं है, बस मैं कुछ देर तन्हाई में आराम करना चाहती हूँ। वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। कमरे में पहुंचकर उसने अपना पर्स एक तरफ डाला और सीधी मुल्का गुसल खाने की तरफ बढ़ गई। वजू करके निकलने के बाद उसने जानमाज बिछाई और ज़ोहर की नमाज की अदायगी के बाद नवाफिल अदा किए। नवाफिल की अदायगी के बाद उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसकी आंखें आंसुओं से भीग गईं। लेकिन आज इन आंसुओं का सबब दुख, गुस्सा या बेबसी के जज्बात नहीं थे। आज वो अपने रब का शुक्र अदा करने के लिए आंसू बहा रही थी, जो हर सांस के साथ उस पर मेहरबान रहा था। उस रब की मेहरबानियों का सिलसिला तो उसकी दुनिया में आमद से भी पहले ही शुरू हो गया था। हाँ, ये उसके रब की ही मेहरबानी थी कि जोसेफ ने मुश्किल हालात में जोसेफीन का हाथ थामा और उसकी कोख में पलती बच्ची को अपना नाम देकर उसे दुनिया वालों के सामने रुस्वा होने से बचा लिया। एक जोसेफ का नाम मिल जाने से वो पूरे एतमाद से सर उठाकर इस दुनिया में जीती रही। फिर उसकी जिंदगी में एक हादसा और हुआ और उसे लगा कि उसका सब कुछ खत्म हो गया है और वो इंतकाम की राह पर चल निकली। लेकिन इस जहनी हालत में भी उसका रब उस पर मेहरबान रहा और उसके हाथों को इंसानी खून से रंगने नहीं दिया। वो अपने असल मुजरिमों से नावाकिफ और अनजान थी। उसके रब ने उसे कोई भी गलत कदम उठाने से रोके रखा और इंसाफ अपने बाइख्तियार हाथों में ले लिया। उस वक्त उसे आरिफ का खुद को छोड़ना भी एक हादसा लगा था, लेकिन बाद में वक्त ने उसे समझाया कि उसने अपने लिए आरिफ का इंतखाब गलत किया था। वो ऐसा शख्स था ही नहीं कि जिंदगी की धूप में उसे साया दे पाता। चनाचे अल्लाह ने उसे उसकी जिंदगी में आने ही नहीं दिया और उसे उसके असल तक पहुंचा दिया। ये इंकशाफ कि वो ऊंची शान वाले असदुल्ला की बेटी है शुरू में धचका देने के बाद काबिल फ़ख्र महसूस होने लगा। वहीं उसे मालूम हुआ कि फारूक, जिसे वो गली का गुंडा गर्दान कर हमेशा नजरअंदाज करती आई है, इसी खानदान का चश्मो चिराग है जिस खानदान का वो खुद हिस्सा है। असदुल्ला की हवेली में अल्लाह ने उसे जहां अख्तर जैसे बदफितरत शख्स से महफूज रखा, वहीं आसिफ खान जैसा हमदर्द दोस्त भी अता किया। फिर यह भी अल्लाह का एहसान था कि वो ऐन उस रात हवेली से निकल गई जिस रात बलवाइयों ने हवेली पर हमला करके सब कुछ तहस नहस कर दिया था और हवेली की जुमला खवातीन को अपनी इस्मतें बचाने के लिए कुएं में छलांग लगानी पड़ी थी। उसका रब उसे महाजरीन की उस ट्रेन में भी बाहिफाजत पाकिस्तान ले आया था जिसमें मौजूद उसके हमसफरों के खून से बलवाइयों ने होली खेली थी। उसी मेहरबान रब ने उसे बेगम आसिफा अली जैसी हमदर्द खातून के घर में पनाह दिलवाई और एक बार फिर उसे उसके मेहरबान बाप तक पहुंचा दिया। वरना वो तो इस अंदेशे से कि मुहिबुल्लाह और फारूक हवेली आएगा तो उसकी ज़ात का भरम टूट जाएगा, अपने इतने मोहब्बत करने वाले बाप को भी छोड़कर निकल गई थी। आज जब वो उनके साए में रह रही थी और जूलियट से जमीला असदुल्ला बन चुकी थी तो उसे एहसास हुआ था कि जिंदगी ने बेशक उससे अपना खराज वसूल किया था, लेकिन इससे कहीं ज़्यादा वो उस पर मेहरबान भी रही थी। यह हकीकत अपनी जगह के एक औरत के लिए अपनी इस्मत से बढ़कर कुछ कीमती नहीं होता। लेकिन महाजर कैंप में खिदमत अंजाम देते हुए वो जितनी तल्ख दास्तानों से आगाह हुई थी, उनकी रोशनी में उसे अपनी तकलीफ दूसरों से कम महसूस हुई थी। वो दुनिया की पहली या आखिरी औरत नहीं थी जिसे एक बहुत बुरे तजुर्बे से गुजरना पड़ा था, लेकिन वो इन गुनी चुनी औरतों में से एक थी जिन्हें इस बुरे तजुर्बे के बाद भी दोबारा बावकार तरीके से ज़िंदगी गुजारने का मौका मिल गया था। और इस ज़िंदगी के मिल जाने के बावजूद भी हर वक्त जलते कुड़ते रहना
कुफरान नेमत के सिवा और क्या कहलाता। होने को तो ये भी हो सकता था कि वो मास्टर जैसी जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाती, जो अपना पेट भरने के लिए जिस्म फरोशी पर भी आमादा हो गई थी। वो उस मजलूम लड़की की तरह भी हो सकती थी जो नफ्स के गुलामों का शिकार बनने के बाद मस्त शुदा लाश की सूरत बेनामो निशान किसी वीराने में पड़ी मिलती है। वो उस अगवा-शुदा लड़की की जगह भी हो सकती थी जो किसी जाबिर के कैदखाने में मुसलसल अज़ियत के अमल से गुजरती है और अपने लिए कोई जाए फरार नहीं पाती। ये सब अल्लाह की मेहरबानी थी कि वो इन सारी मजलूम औरतों के किसी भी गिरोह में शामिल नहीं हुई थी। वो अपने रब का शुक्र अदा करती रही और साथ ही पहली बार उसने दुआ मांगी कि मुहिबुल्लाह वापस लौट आए। वो मुहिबुल्लाह जो इस खानदान की नस्ल जारी रखने के लिए वाहिद वारिस रह गया था, और वो मुहिबुल्लाह जो बम्बई का फारूक था, जो उसकी राहों में अपनी पलकें बिछाए रखता था, जो अपनी जुबान से कुछ नहीं कहता था लेकिन जिसकी आंखें बोलती थीं कि वो उससे बेतहाशा मोहब्बत करता है। आज वो मोहब्बत से लबरेज आंखें उसके ख्याल में उतरी तो इदराक हुआ कि वो खामखा ही उससे खौफजदा थी। वो जो उस पर दीवाना वार निसार होता था, उसकी बेइज्जती का सामान क्यों कर सकता था? वो कैसे किसी को उसकी जिंदगी का तारीक गोशा दिखा सकता था? नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकता था। वो आरिफ जैसा कमजर्फ भी नहीं हो सकता था कि उसके दामन पर लगे दाग को उसकी मजलूमियत की बजाय ऐब जानता और उसे छोड़ जाता। आज उसके अंदर से ये सारी आवाज़ें आ रही थीं और वो बहुत दिल से दुआ कर रही थी कि मुहिबुल्लाह वापस लौट आए। वो वापस आ जाता तो उसकी ज़िंदगी को किनारा मिलता या नहीं। इस खानदान को अपनी नस्ल जारी रखने के लिए अपना आखिरी वारिस तो मिल ही जाता। चुनांचे वो बहुत शिद्दत से दुआ मांग रही थी कि मुहिबुल्लाह अपने खानदान में वापस आ जाए। वो जाने कब से नहीं सोया था। फितरत के तकाज़ों के आगे हार मानकर कुछ देर के लिए आंखों का बंद हो जाना नींद में शुमार नहीं किया जा सकता। नींद वो होती है जो इंसान के जहन को सुकून अता करे और थके हुए जिस्म के हर अज़ू से थकन को समेटकर इंसान को यूं तरोताज़ा कर दे कि जब वो जागे तो खुद में मामूलात ज़िंदगी अदा करने के लिए नई तवानाई और जोश महसूस करे। अरसा हुआ वो ऐसी नींद नहीं सोया था और रब्बन के कत्ल के बाद तो उसके लिए बिस्तर पर कांटे उगाए थे। लेकिन आज यहाँ इस घर में जो उसके लिए बिल्कुल नया और गैर आशना था, उसे दिन के वक्त भी ऐसी टूट कर नींद आई थी कि वो उठने का नाम नहीं लेता था, और उठा था तो दरवाजे पर होने वाली दस्तक की आवाज़ पर। मुहिबुल्लाह। दस्तक दोबारा हुई और साथ ही पुकारा गया तो वो चौंक उठा। उसने चांदबानों की आवाज़ शनाख्त कर ली। वो उसे मुहिबुल्लाह कहकर पुकार रही थी, और वो जो बरसों गुजरे खुद को उस नाम से पुकारे जाने का आदी नहीं रहा था, उसे कैसे इदराक न होता कि वो किन लोगों के दरमियान मौजूद है जो उसे मुहिबुल्लाह कहकर बुलाया जा रहा है। वो यकदम ही नींद के खुमार से निकला और साफ और कदरे बुलंद आवाज में बोला, अंदर आ जाओ चांदबानो। दरवाजा खुला और चांदबानो कमरे में आ गई। सूरज ढल चुका था और शाम ने हर तरफ अपने पर फैला लिए थे, इसलिए कमरे में नीम तारीकी सी थी। चांदबानो ने बत्ती रोशन की और उसकी तरफ रुख करके बोली, हम माजरत चाहते हैं कि आपके आराम में मुखिल हुए, लेकिन आपके वालिद और चाचा जान की बेचैनी के ख्याल से आपको जहमत देना पड़ी। आपके वालिद साहब जाग चुके हैं और बेताब हैं कि एक बार फिर आपको अपने रूबरू देखें। आपका आ जाना उनके लिए इतनी बड़ी खुशी है कि वो बेयकीनी का शिकार हो रहे हैं और उन्हें वहम सा हो रहा है कि उन्होंने सचमुच आपसे मुलाकात की है या कोई ख्वाब देखा है। आपके चाचा जान भी आपकी आमद की इत्तला सुनकर बहुत खुश हुए हैं और बार बार हमसे दरियाफ्त कर रहे हैं कि आप नींद से जाग गए या नहीं। आपके बुजुर्गों की बेचैनी व बेकरारी देखकर ही हम मजबूर हुए कि आपकी नींद में मुखल हो। तुमने बहुत अच्छा किया जो मुझे जगा दिया, बल्कि तुम्हें ये काम पहले ही कर लेना चाहिए था। खामखा अब्बा जान और चाचा जान को इंतजार की जहमत उठाना पड़ी। हम शायद ही गुस्ताखी कर जाते, लेकिन दोनों बुजुर्गों को आपके आराम का ख्याल था और उन्होंने खुद हमें आपको जगाने से मना फरमा दिया था। अब भी हमने खुद अपनी सवाबदीद पर आपको जगाया है कि हम इतने तो आपके मिजाज आशना है कि समझ सके कि आप क्या पसंद फरमाएंगे। बातें और वजाहतें बहुत हो चुकी, अब आप जल्दी से तैयार होकर गोल कमरे में आ जाएं, हम वहां चाय लगवा रहे हैं। ठीक है, मैं बस 5 मिनट में पहुंचता हूँ। वो मुस्कुराते हुए कमरे से बाहर निकल गई। उसे भी असदुल्ला से मिलने की बेचैनी थी और इतने अरसे से खुद के लिए तरसे हुए बाप की प्यास का एहसास था, इसलिए 5 मिनट से भी कम अरसे में तैयार होकर गोल कमरे में पहुंच गया। दोनों भाई वहां उसके मुंतजिर थे। असदुल्ला उसे देखकर खुद अपनी जगह से खड़े हो गए और अपनी बाहें फैला दी। वो भी बेकरारी और गर्मजोशी से उनकी खुली बाहों में समा गया। आप तो बहुत अनापरस्त निकले मुहिबुल्लाह, इतना इंतजार करवाया अपना कि आंखें पथराने लगी। आपको रूबरू पाकर हमारे दिलों में खुशी का जो आलम है, अगर आप उसे जान पाते तो बहुत पहले हमसे आन मिलते। गलती तो हुई है चाचा जान, उस उम्र का जोश ही ऐसा था कि अपने हक और उसूल पर होने के एहसास ने पीछे मुड़कर देखने की इजाजत ही नहीं दी। लेकिन अब इतना कुछ खोने के बाद दिल बहुत गमगीन है कि मैंने इतने बरस अपने पैरों से दूर गुजार दिए और वापस लौटा भी तो ऐसे वक्त में जबकि शिद्दत जज्बात के बायस वो अपना जुमला पूरा ना कर सका। जो हुआ उसे भूल जाइए, किस्मत में शायद यही सब लिखा था। अब तो हमें अपने गमों के साथ ही जीने का हुनर सीखना है। असदुल्ला ठीक कहते हैं बेटा,
बीती हुई को भुला देने में ही आफियत है। अल्लाह की मेहरबानी है कि उसने दुखों के इस अंधेरे में हम भाइयों को जीने के लिए खुशी की एक एक किरण अता कर दी है। हम आपको पाकर बिछड़े हुओं पर साबिर हो गए हैं और असदुल्ला ने अपनी बेटी जमीला की सूरत में जिंदगी भर की महरूमियों का सिला पा लिया है। अब हमारे दिलों में कोई शिकवा, कोई रंज नहीं है और हम अपनी बाकी मादा जिंदगियां अपने बच्चों की खुशियां देखते हुए गुजारना चाहते हैं। सफीउल्लाह ने गुफ्तगू में हिस्सा लिया और उसे समझाने लगे। वो उन दोनों के इत्मीनान के लिए अपनी आंखों से आंसू पोंछकर मुस्कुरा दिया। साथ ही उसके जहन में एक बार फिर जमीला के लिए सवालात पैदा होना शुरू हो गए। असदुल्ला की बेगम को उसके सामने ही इंतकाल हो गया था और जब उसने हवेली छोड़ी थी उस वक्त तक वो दूसरी शादी पर आमादा नहीं हुए थे। अगर उन्होंने उसके हवेली छोड़ने के बाद शादी की थी तो उनकी बेटी की उम्र 7-8 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन उसे याद था कि चांदबानो उसके लिए जमीला बाजी के अल्फाज इस्तेमाल करती रही थी और उसने ये भी बताया था कि जमीला ही उसे महाजर कैंप से यहाँ इस कोठी में लेकर आई थी। तो ये साफ जाहिर था कि ना तो वो किसी छोटी बच्ची के लिए बाची का लफ्ज इस्तेमाल कर रही है और ना ही वो किसी महाजर कैंप में रजाकार के फराइज अंजाम दे सकती थी। ये जमीला यकीनन कोई बालिग लड़की थी जो जाने कैसे असदुल्ला की बेटी थी। असदुल्ला ने भी उसको उलझन को भांप लिया। आप लगभग 8 साल की मुद्दत तक हवेली से दूर रहे। इतने बरसों में बहुत सी तब्दीलियां और वाकयात रूनुमा हो जाते हैं। आप सबसे एकदम वाकिफ नहीं हो सकते। आहिस्ता आहिस्ता सब जान लेंगे। फिलहाल बस इतना जान लीजिए कि जमीला हमारी बिछड़ी हुई बेटी है जो अल्लाह की मेहरबानी से हम तक पहुंच गई और आपसे मिलने का वसीला भी बन गई। उन्होंने ही तो आपके लड़कपन की तस्वीर से शनाख्त करके बताया था कि आप फारूक के नाम से बम्बई में रब्बन दादा नामी गुंडे के अड्डे पर रह रहे हैं। इस इत्तला को पाकर हम फौरन आपको वापस हवेली ले जाने के लिए बम्बई रवाना हो गए थे, लेकिन उस वक्त आपसे मिलना नसीब में नहीं था और बहुत से दूसरे दुखों का सामना भी करना था। खुशी के इस मौके पर हम उन दुखों को दोहराने नहीं चाहते, इसलिए सारी दास्तानें बाद में सुनाने के लिए उठा कर रखते हैं। अभी आप चाय नोश फरमाएं। बेटी चांदबानो ने आज चाय पर खुसूसी एहतमाम किया है। मुलाजिम के साथ पुरतकल्लुफ चाय के लवाजमात से सजी ट्रॉली लेकर अंदर आती चांदबानो को देखकर असदुल्ला को मौजू बदलने का मौका मिल गया। चांदबानो के हाथ के जायके की गवाही तो मैं भी दे सकता हूँ, लेकिन क्या जमीला चाय पर हमारा साथ नहीं देंगी? उसे भी तजस्सुस था अपनी चचाजाद को देखने का। चांदबानो से हमारे इल्म में आया है कि आज जमीला बेटी जरा ज्यादा थक गई थी, इसलिए अपने कमरे में आराम फरमा रही हैं। उन्हें तो अभी तक आपकी यहाँ मौजूदगी के बारे में भी इल्म नहीं है। इल्म होगा तो बहुत खुश होंगी। आखिर उन्होंने ही तो सबसे पहले हमें आपके बारे में बताया था, वरना इतने बरसों में हम में से कोई आप तक कहाँ पहुंच पाया था। असदुल्ला ने जवाब दिया तो उसके तजस्सुस में मजीद इजाफा हो गया कि आखिर ये जमीला है कौन जो बम्बई में उसकी रब्बन के अड्डे पर मौजूदगी से वाकिफ थी। उसका ध्यान जूली की तरफ भी गया। जूलियट के बारे में उसका कयास था कि वो बम्बई से निकलकर हैदराबाद उनकी हवेली गई है, लेकिन इससे आगे उसके बारे में कुछ पता ही नहीं चल सका था। यहाँ तक कि उसकी तलाश में जाने वाला जानी भी लौटकर अड्डे वापस नहीं आया था और उसके मुताल्लिक यही अंदेशा महसूस किया जा रहा था कि कहीं वो फसादात की जद में ना आ गया हो। इंशाअल्लाह ताला रात के खाने पर आपकी जमीला बेटी से मुलाकात होगी। अपनी तालीम याफ्ता और रोशन ख्याल अमजाद से मिलकर यकीनन आप खुशी महसूस करेंगे। उसकी उलझन से बेनियाज असदुल्ला अपनी ही बोल रहे थे। चांदबानो मुस्तैदी से सबको चाय के लवाजमात पेश करती जा रही थी और उमूमन खामोश रहने वाले सफीउल्लाह खामोश बैठे मीठी मीठी नजरों से बेटे को तकने में मसरूफ थे। वो चाहने के बावजूद किसी से जूलियट के बारे में सवाल न कर सका और मौजू बदलते हुए बोला, इस भारी भरकम चाय के बाद रात के खाने की गुंजाइश निकालने के लिए तो काफी वक्त लगेगा। मैं चाहता हूँ कुछ देर के लिए बाहर जाकर किसी से मुलाकात कराऊं। असल में वो एक लड़की कैथराइन है जो मेरी बीमारी के ज़माने में मेरी देखभाल करती थी। वो एक अच्छी नर्स होने के साथ साथ बहुत अच्छी इंसान भी है। मैंने खुद से पहले बाइसरार उसे पाकिस्तान भिजवा दिया था और उससे वादा किया था कि मैं जैसे ही पाकिस्तान पहुंचूंगा उससे फौरन राब्ता करूंगा, लेकिन मुझे आप लोगों से मिलने की बेचैनी ज़्यादा थी, इसलिए पहले यहाँ चला आया। दिल्ली से एक दोस्त के जरिए उसे यहाँ मेरी आमद की इत्तला मिल गई होगी और वो परेशान होगी कि मैं उसके पास पहुंचा क्यों नहीं, इसलिए इस वक्त उससे मिलने जाना चाहता हूँ। असदुल्ला के चेहरे पर तशवीश के रंग दर आए। वो सोच रहे थे कौन है वो लड़की जिसे मुहिबुल्ला इतने बरसों बाद अपने खानदान में लौटने के बावजूद भी फरामोश नहीं कर पाया और अभी जबकि मुलाकात तशना है वो उस लड़की से मिलने जाना चाहता है। भतीजे को देखते ही उनके दिल में एक बार फिर इस ख्वाहिश ने अंगड़ाई ली थी कि वो उसे अपनी बेटी का जीवन साथी बनाएंगे, लेकिन अगर वो किसी और की तरफ माइल था तो वो कैसे उसे अपनी जूली की जिंदगी में शामिल कर सकते थे। कैथराइन को हमारी तरफ से भी पूछिएगा, बल्कि हो सके तो उसे यहाँ लेकर आ जाइएगा, वो भी सबसे मिलकर बहुत खुश होगी। चांदबानो फारूक की नर्स की हैसियत से कैथी से मिल चुकी थी, इसलिए फौरन उसके लिए पैगाम जारी किया। असदुल्ला की घर आमद के बाद जबकि वो सो रहा था, चांदबानो ने दोनों भाइयों को अपनी मुहिबुल्ला से शनासाई के बारे में मुख्तसरन आगाह कर दिया था, इसलिए वो उन दोनों के दरमियान जल्द बेतकल्लुफ होने पर हैरान नहीं थे।
جلدی واپس لوٹ آئیے گا بیٹا، ابھی ہماری نظریں آپ کے دیدار سے پوری طرح سیراب نہیں ہوئی، صفی اللہ نے کہا۔ تھینک گاڈ فاروق بھائی آپ پہنچ گئے، میں آپ کے لیے بہت وری تھی، ڈیلی چرچ جا کر گاڈ سے پرے کرتی تھی کہ آپ سیفلی پاکستان پہنچ جائیں۔ آپ کو یہاں آنے میں کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی نا؟ وہ کہتی سے ملنے کے ارادے سے نکلا تو اسد اللہ نے گاڑی مار ڈرائیور اس کے حوالے کر دی۔ وہ اپنے پاس موجود ایڈریس کی مدد سے پہلے اس کے رہائشی ہاسٹل پہنچا، وہاں سے معلوم ہو کہ وہ ڈیوٹی پر ہے تو اس سے ملنے ہاسپٹل پہنچ گیا۔ وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور خواتین کی روایت کے مطابق فوراً آنکھوں میں آنسو بھر لائی۔ یہ تمہاری اور میرے دوسرے خیرخواہوں کی دعائیں ہی تھیں جو میں ڈھیروں مشکلات کے باوجود خیریت سے پاکستان پہنچنے میں کامیاب ہو گیا، اور ہر مشکل خود بخود ہی آسان ہوتی چلی گئی۔ اب میرے سامنے ایک نئی زندگی ہے، یہاں مجھے میرے گھر والے مل گئے ہیں، اور میرا ارادہ ہے کہ اب میں ان کی خوشیوں کے لیے جیوں گا۔ میں نے بہت سال انہیں اپنی جدائی کے دکھ سے رلایا ہے، اب ان کا حق ہے کہ وہ میری ذات سے خوشی حاصل کریں۔ سچ فاروق بھائی، آپ یہاں اپنے گھر والوں کے ساتھ ہیں؟ کون کون ہے آپ کے گھر میں؟ آپ نے تو کبھی اپنے بارے میں کچھ ڈھنگ سے بتایا ہی نہیں۔ جہاں تھا وہاں رہ کر اپنے خاندان کا ذکر نہیں کر سکتا تھا۔ بمبئی کا گنڈا بھلا کیسے بتا سکتا تھا کہ وہ نواب سلیم اللہ کا پوتا اور نواب صفی اللہ کا بیٹا محب اللہ ہے؟ بہت عزت دار خاندان تھا میرا، جسے میں اپنے اصولوں کی خاطر چھوڑ آیا تھا، اور اب اپنے لوگوں میں واپس لوٹا ہوں تو گنتی کے چند ہی لوگ باقی بچے ہیں۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت اپنی منمانی کر لی، اب میں اپنے پیاروں کی خوشی کے لیے جینا چاہتا ہوں۔ وہ مختصراً کیتھی کو اپنے خاندان کے بارے میں بتاتا چلا گیا۔ ویری سیڈ، بہت بڑے کرائسس سے گزری آپ کی فیملی، آپ کو واقعی ان کا بہت خیال رکھنا چاہیے۔ میں ایسا ہی کروں گا۔ تم ایک مزے کی بات سنو، وہاں مجھے چاند بانو بھی ملی ہے، اسے میری کزن جمیلہ ایک مہاجر کیمپ سے لائی ہے، اور وہ میری فیملی کے ساتھ بہت ہنسی خوشی رہ رہی ہے۔ اوہ، دس از اے ویری گڈ نیوز۔ مجھے بھی اس کا خیال آتا تھا کہ وہ نہ جانے کہاں ہوگی۔ تھینک گاڈ کہ وہ بمبئی کی پولیس کے ہاتھ نہیں لگی۔ کیتھی خوش ہو گئی۔ بھاٹیا سیٹ سے حساب کتاب کے لیے فاروق نے چاند بانو کی مدد لی تھی، اور اس کے بعد سے وہ منظر سے غائب تھی تو دوسروں کے ساتھ ساتھ کیتھی بھی اس کے لیے فکر مند تھی۔ چاند بانو نے مجھ سے کہا کہ میں تمہیں اپنے ساتھ کوٹھی لے کر آؤں۔ وہاں تو مجھے جانا ہی ہے، آپ کی فیملی سے ملے بغیر میں کیسے رہ سکتی ہوں؟ ڈیوٹی پر نہیں ہوتی تو ابھی آپ کے ساتھ چلتی۔ خیر، کل ملوں گی، ابھی میں آپ کو کسی سے ملواتی ہوں، آپ کو مل کر خوشی ہوگی۔ وہ اٹھ کر تیزی سے باہر نکل گئی۔ وہ حیران ہوا کہ یہاں اسپتال میں ایسا کون ہو سکتا ہے جس سے کیتھی اسے ملوانا چاہتی ہے۔ وہ منتظر نظروں سے دروازے کی طرف دیکھنے لگا۔ 3-4 منٹ ہی گزرے ہوں گے کہ کیتھی سفید کوٹ میں ملبوس خوش شکل نوجوان کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ نوجوان کے گلے میں اسٹیٹسکوپ لٹکا ہوا تھا، اور اسے دیکھتے ہی کہا جا سکتا تھا کہ وہ ڈاکٹر ہے۔ ہیلو مسٹر فاروق، مجھے بہت شوق تھا آپ سے ملنے کا، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ میں بہت شدت سے آپ کی آمد کا انتظار کر رہا تھا کہ یہ میرے فیوچر کا سوال تھا۔ نوجوان ڈاکٹر نے بڑی گرم جوشی سے اس کے ساتھ مصافحہ کیا اور شوق لہجے میں بولا تو اس کے الفاظ کا مفہوم سمجھنے کے لیے اس نے کیتھی کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر رنگ بکھرے ہوئے تھے، اور یہ رنگ بڑی انوکھی کہانی سنا رہے تھے۔ اسے اپنی طرف متوجہ دیکھ کر وہ کچھ اور بھی جھیمک گئی اور شرمائی سے آواز میں نوجوان کا تعارف کروانے لگی۔ یہ ڈاکٹر داؤد ہے فاروق بھائی، کچھ عرصہ پہلے ہاؤس جاب کمپلیٹ ہونے پر یہ ہاسپٹل جوائن کیا ہے، بہت محنتی اور ہمدرد ڈاکٹر ہیں۔ پورا تعارف کراؤ کیتھی ڈیئر، بلکہ میں بتاتا ہوں بات یہ مسٹر فاروق کہ میں ڈاکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ان صاحبہ کا امیدوار بھی ہوں، لیکن ان کی شرط تھی کہ پہلے ان کے بھائی صاحب تشریف لا کر مجھے اوکے کریں گے، پھر یہ میرا پروپوزل ایکسیپٹ کریں گی۔ تو میں بھی بڑی پابندی سے ان کے ساتھ چرچ جا کر آپ کی آمد کے لیے پرے کرتا تھا۔ بائی گاڈ، بچپن سے ڈیڈی کی مار کھا کر مشکل سے سنڈے کے سنڈے چرچ جانے والا بندہ زندگی میں پہلی بار اتنی پابندی سے چرچ کیا ہے۔ اس کے بولنے میں بے ساختگی تھی۔ اسے وہ نوجوان ڈاکٹر اچھا لگا۔ سچ تھا کہ وہ کیتھی کے ساتھ کھڑا جچ رہا تھا، اور وہ دونوں ایک پرفیکٹ کپل لگ رہے تھے۔ آپ نے ڈاکٹر بننے کے لیے کئی سال کی محنت کی ہوگی، میری اتنی پیاری بہن کا شوہر بننے کے لیے آپ کو یہ تھوڑی سی زحمت تو اٹھانی ہی چاہیے تھی۔ اور ہاں، کہ تم مجھے مسٹر کہہ کر کیوں پکار رہے ہو؟ کیتھی کی طرح تمہیں بھی مجھے بھائی کہنا چاہیے۔ اسے ڈاکٹر داؤد اچھا لگا، اس لیے فوراً ہی تکلف کی دیواریں گرا کر اس سے اپنائیت کا اظہار کر ڈالا۔ یاہو، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مجھے اوکے کر دیا؟ دیکھا کیتھی، میں کہتا تھا نا، مجھ جیسے بانکے سجیلے نوجوان کو تمہارے بھائی صاحب ریجیکٹ کر ہی نہیں سکتے۔ اتنی خوش فہمی اچھی نہیں ہوتی برخوردار، پہلے پراپر طریقے سے پروپوزل لے کر آؤ، پھر ہی ریجیکشن یا سلیکشن کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ کیتھی سے تمہیں گھر کا ایڈریس مل جائے گا۔ اس نے خود پر مصنوعی سنجیدگی و بزرگی طاری کرتے ہوئے ڈاکٹر داؤد اور پھر کیتھی کی طرف مخاطب ہو کر کہا، تم کل شام میں تیار رہنا کیتھرائن، ڈرائیور تمہیں تمہارے ہاسٹل سے پک کر کے میرے پاس کوٹھی لے آئے گا، وہیں پر داؤد اور ان کی فیملی کو انوائٹ کریں گے۔ کیتھی نے فوراً فرما برداری سے سر ہلایا، البتہ ڈاکٹر داؤد کی شوخی ذرا بجھ گئی۔ اس کی کیفیت سے محظوظ ہوتی
कैथराइन हंसी रोकने की जद्दोजहद में खासी बेहाल हो रही थी। मैं चलता हूं, तुम लोग अपनी ड्यूटी करो, मेरा भी घर पर इंतजार हो रहा होगा। फारूक तो अपने लहजे की संजीदगी को बरकरार रखा और डॉक्टर दाऊद से मुसाफा करने के बाद कैथी के सर पर हाथ रखकर बाहर निकल गया। बाहर निकलते उसके होठों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। रब्बन के साथ रहकर उसने इंसानों को पढ़ने का इतना हुनर तो सीखा था कि डॉक्टर दाऊद के बारे में यकीन से कह सकता था कि वो एक शरीफ और अच्छा नौजवान है जो कैथी के साथ मुखलिस है। उसे कैथी जैसी प्यारी लड़की के लिए, जिसने सारी उम्र महरूमी में गुजारी थी, ऐसे ही चाहने वाले साथी की ख्वाहिश थी और उसके दिल ने फैसला सुना दिया था कि डॉक्टर दाऊद कैथी के लिए एक बहुत अच्छा जीवन साथी साबित होगा।